द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, मिस्र दुनिया के कदीम तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। फ़राइन की इस सरजमीन को जादूगरों और पुरस्रार तहजीब की वजह से भी शोहरत मिली। तहम आम इंसान यकीनन मिस्र की पहचान एहराम मिस्र को जानता होगा। क्या आपको मालूम है कि एहराम मिस्र क्यों बनाए गए? पहाड़ से मुशाबहत रखने वाली इस इमारत का असल मकसद क्या था और अब तक इस दुनिया में कितने एहराम दरियाफ्त हो चुके हैं? आज की इस दिलचस्प वीडियो में हम आपको एहराम मिस्र के हवाले से चंद ऐसे हकायक बताएंगे कि आप दंग रह जाएंगे। इसीलिए आज की मालूमाती वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। इससे कबल कि हम इस अमेजिंग टॉपिक का आगाज करें, यहाँ हस्बे रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले द डिस्कवरी नामी यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काविशों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाज़रीन, चलकर आज के मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, मिस्र की इमारतों में फ़न तामीर के हवाले से सबसे ज्यादा जो पुरस्कार और मुतासर कुन चीज है वो है एहराम मिस्र। दुनिया के 7 अजूबों में से एक एहराम मिस्र फ़राइन के मकाबिर के तौर पर बनाए गए। इन मकबरों में फ़राइन की लाशें हनूत करके रखी जाती थी। ये तहजीब जो 4000 साल तक कायम रही, आपस में बेहद सख्त मजहबी ढांचे में बंधी थी और ये ढांचा ना सिर्फ हुक्मरानों बल्कि अवाम पर भी मुकम्मल तौर पर लागू होता था। मजहबी पेशवा ना सिर्फ रूहानी जिंदगी के करता धरता थे, बल्कि दुनियावी जिंदगी में भी उनको बराबर अमल दखल हासिल था। उनका काम एक कायम शुदा मुआशरे को महफूज बनाना और उस मुआशरे को जारी और सारी रखने का बंदोबस्त अंजाम देना था। लिहाजा एहराम मौत की सूरत में वही किरदार सरंजाम देते थे जो किरदार मुहल्लात जिंदगी की सूरत में अंजाम देते थे। बड़े बड़े अजीमुशान मुहल्लात अपने अजीम सतूनों और मुजस्मों के साथ लोगों के दिलों पर धाक बिठाने के लिए बनाए जाते थे। ये मुहल्लात लोगों को हुक्मरानों की शान शौकत से रुशनास कराते थे। यही असबाब एहरामों की तामीर में भी कार फरमा रहे। अब तक 46 के करीब एहराम दरियाफ्त किए गए हैं। अहले मिस्र इस बात पर यकीन रखते थे कि खुश्क सहरा हर चीज को देर तक महफूज रखता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, 2700 कबल मसीह में पहला हरम तामीर किया गया और इसके बाद एहराम शाही खानदान के मदफन के तौर पर मकबूल हो गए। इन एहरामों को पेंटिंग्स, मुजस्मों, खजानों और किस्म किस्म की नक्शकारी से मुज़य्यन किया जाता था। सबसे बड़ा एहराम मिस्र के चौथे शाही खानदान के खूफू नामी फिरौन के मकबरे के तौर पर बनाया गया और इसको बनाने में तकरीबन 20 साल का अरसा लगा। हरम खूफू, जिसे जीजा का अजीम हरम भी कहा जाता है, जीजा में 3 एहरामों में सबसे कदीम और सबसे बड़ा है। इस कदीम हरम मिस्र का नाम उफ़क़ खूफू था। इस सिलसिले में एक कहानी भी मशहूर है कि खूफू फिरौन की एक मलका उसे बहुत प्यारी थी। उस मलका की कोई ख्वाहिश, कोई हुक्म, चाहे कितना ही नामुमकिन क्यों ना हो, मुंह से निकलते ही पूरा कर दिया जाता था। एक दिन जब फिरौन अपनी मलका के पास आया तो वो बहुत उदास चेहरा बनाए बैठी थी। फिरौन ने जब मलका से उदासी का सबब पूछा तो वो रोने लगी। खूफू अपनी हसीनो जमील और मंजूर नजर की आंख में आंसू देखते ही तड़प उठा। पूछा कि ऐसी क्या बात है जिसने तुम्हें रुला दिया? मलका ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें उठाकर कहा कि ऐ बादशाह, ये इतनी बड़ी सल्तनत, इतना जाहो जलाल किस वास्ते? मुझे डर है कि तुम्हारी आंखें बंद होते ही लोग तुम्हारा नाम भी भूल जाएंगे। तो मैं चाहती हूं कि तुम ऐसा कुछ काम करो कि जब तक दुनिया है तुम्हें लोग याद रखें। बादशाह ने पूछा कि ऐसा क्या काम हो सकता है जिसके नतीजे में रहती दुनिया तक मेरा नाम रहे? मलका ने कहा कि मैं सोचूंगी। कुछ दिन बाद मलका उसके पास आई और बोली कि ऐ बादशाह, तुम अपने लिए एक ऐसा मकबरा बनाओ जो ना सिर्फ तामीर के लिहाज से अपनी मिसाल आप हो, बल्कि वो इतना अजीम हो कि सदियां गुजरने के बाद भी उसे देखकर लोगों के दिलों में तुम्हारी अजमत और तुम्हारा जाहो जलाल कायम रहे और वो ये सोचने पर मजबूर हो कि जिस बादशाह का मकबरा ऐसा है तो वो खुद कैसा होगा। नाज़रीन गिरामी, बादशाह के दिल को यह बात लगी और उसने अपने लिए मकबरे की तामीर का हुक्म दे दिया।
حرم کی تعمیر سے قبل درست زمین کی تلاش کا مرحلہ تھا، کیونکہ اس کے ماہرین کو ایسی زمین درکار تھی جو کثیر المنزلہ عمارت کا بوجھ برداشت کر سکے، لہٰذا انہیں قاہرہ کے قریب جیزہ سب سے موزوں مقام لگا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ عظیم حرم 480 فٹ اونچا تھا، پر وقت کے ساتھ ساتھ اس کی لمبائی کم ہو کر 455 فٹ تک رہ گئی ہے، جبکہ اس کی جسامت 88 کروڑ کیوبک فٹ تک ہے۔ 20 سال کے عرصے میں تعمیر ہونے والا یہ حرم روزانہ تقریباً 800 ٹن پتھر ہڑپ کر جاتا تھا۔ اس اہرام کو 45 صدیوں تک دنیا کی سب سے بلند انسانی ہاتھ سے تیار شدہ عمارت ہونے کا اعزاز حاصل رہا۔ سن 1300 عیسوی میں 160 میٹر بلند لنکن کیتھیڈرل نے اس بلند ترین عمارت کا اعزاز چھین لیا۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق حرم خوفو 2,30,000 بلاکس پر مشتمل ہے اور ہر بلاک کا وزن 2.5 ٹن ہے۔ اس عمارت کی بنیاد مربع شکل کی ہے، جس کے ہر جانب کی لمبائی 751 فٹ ہے۔ ماہرین کو اس بات پہ انتہائی تعجب ہے کہ اس عہد میں جب نہ تو سائنسی آلات تھے اور نہ ہی علوم و فنون نے ترقی کی تھی، قدیم مصریوں نے کس طرح ایسی دیواریں کھڑی کی جن کی پیمائش میں انتہائی معمولی فرق بھی نہیں ہے۔ جیسے جیسے عمارت بلند ہوتی ہے، اس کی چوڑائی ایک ترتیب کے ساتھ کم ہوتی جاتی ہے اور 481 فٹ کی بلندی پر پہنچ کر عمارت کے چاروں کونے ایک نقطے پر مرکوز ہو جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، خوفو کے حرم میں شمال کی جانب اس کا داخلی راستہ وجود رکھتا ہے۔ سطح زمین سے 18 میٹر اونچا یہ برآمدہ ایک زیر زمین چیمبر کی طرف جاتا ہے، جہاں سے ملکہ کے چیمبر اور پھر بادشاہ کے چیمبر تک رسائی ممکن ہے۔ ان مقبروں میں ان کی لاشوں کے ساتھ ساتھ ان کے خزانے، قیمتی پتھر، ہیرے جواہرات اور ان کے ساتھ ان کی خدمت کرنے والے ملازم، حتیٰ کہ ان کے پالتو جانور بھی دفن ہیں۔ کہا جاتا ہے جو جتنا منظور نظر غلام یا خادمہ ہوتی، اتنی ہی ان کی قسمت اس لحاظ سے بری ہوتی۔ بادشاہ کے مرنے کے ساتھ ہی ان کا بھی دانا پانی ختم کر دیا جاتا۔ بادشاہ کے لواحقین ان زندہ انسانوں کو ان کی مرضی کے خلاف اس ہولناک اور سنگین قبر میں بند کر دیا کرتے تھے۔ ان کے خادمین کی آخری سانس بھی اسی قبر میں کہیں گم ہو جاتی، یہاں تک کہ شاہی خادمین اس حرم کے دروازوں اور دیواروں کو پاگلوں کی طرح کھٹکھٹاتے اور یوں ہی زندگی کی آرزو میں موت کو گلے لگا لیتے۔ ناظرین گرامی، چونکہ یہ مشہور تھا کہ مرنے والا فرعون جس تابوت میں بند ہے، اس کے ارد گرد اسی فرعون کی دھن دولت بھی چھپائی گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دولت کا لالچ آج تک ڈاکہ زنی کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کرتا رہتا ہے۔ قدیم مصری اہراموں میں نقب زنی آسان نہ تھی، کیونکہ انہیں پتھروں اور بھول بھلائیوں سے محفوظ بنایا جاتا تاکہ مرنے والے یہاں سکون سے ابدی نیند سو سکیں۔ اس کے باوجود کوئی بھی مقبرہ نقب زنوں سے محفوظ نہیں رہا اور قیمتی اشیاء یہاں سے چرائی جاتی رہیں۔ شام کے وقت جب سورج کی الوداعی کرنیں صحرا کی خاموش وسعتوں میں ان عظیم عمارتوں سے ٹکراتی ہیں تو ایک ایسا طلسماتی منظر جنم لیتا ہے جو دیکھنے والے کو مبہوت کر دیتا ہے، اور ذہن میں یہی خیال آتا ہے کہ دیوتاؤں کا مقبرہ بنانے والے بھی اپنے فن کے دیوتا تھے۔ یہاں سب سے حیران کن عمل یہ ہے کہ بیشتر افراد ان اہراموں کو مصر کی سرزمین سے ہی منسلک کرتے ہیں، جبکہ تحقیق نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ایسے اہرام دنیا کے مختلف ممالک میں بھی پائے جاتے ہیں۔ حال ہی میں میکسیکو کے علاقے سے دنیا کا سب سے اونچا پیرامڈ دریافت ہوا، جسے دی سن پیرامڈ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ویتنام سے بھی اسی قسم کی عمارات ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ آثار قدیمہ کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ مصری تہذیب ہزاروں سال قبل دنیا کے ایک بڑے حصے پر پھیلی ہوئی تھی، جس کی تصدیق ملنے والے اہراموں سے بخوبی کی جا سکتی ہے۔ امریکہ اور گرد و نواح کے علاقہ جات سے ملنے والے چند تحریری نسخوں نے بھی دنیا بھر میں مصری تہذیب کے حوالے سے تہلکہ مچا رکھا ہے، تاہم اس حوالے سے تحقیق و تصدیق کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ دوستوں، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔